सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फैज़ाबाद धरना केस 28 सितंबर होने जा रहा है बड़ा सितमगर। कप्तान होगा कुछ देर के लिए अवाम के दरमियान, सेल्फियां बनेंगी और फिर इस पे टिकटॉक्स बनेंगे। इसी पे बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ नाज़रीन इकराम, मैं हूं फैसल सैयद। उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे रब तआला की पनाह में आफियत से होंगे। जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब अपने ओहदे का हल्फ उठाने के बाद जिस तरीके से वो जितने चैलेंजिंग किस्म के केसेस को उठा रहे हैं, वो आने वाला वक्त इसमें मज़ीद जो है वो मुहाज़राई का माहौल पैदा करेगा या मुल्क को सही डायरेक्शन पर ले जाएगा। और जिस तरह की अदालतें इस वक्त फैसले कर रही हैं, उसमें चेयरमैन पीटीआई कहाँ खड़े होंगे इंतखाबात के हवाले से। मगर एक केस के सिलसिले में वो आ रहे हैं और वो जल्द अवाम के सामने कुछ देर के लिए रूनुमा होंगे। दीदार का आलम क्या होगा, इस पर बात करते हैं। नाज़रीन इकराम, मेरा ये चैनल नया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबा दीजिएगा और एंड तक देखकर अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह किया करें। नाज़रीन इकराम, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस वक्त जो है काजी फायज़ ईसा साहब मरकज़ निगाह बने हुए हैं। अपने फ़ैसलों के हवाले से वो खासे मशहूर हैं, जो माजी में फ़ैसले दे चुके हैं। और जिस तरह से उनका एक इंस्टेंस रहा है, वो जिस तरह का स्टैंड लेते हैं, वो बड़ा अहमियत का हामिल है। और जो मौजूदा केस को जिस तरह से उन्होंने उठाया है, ये एक बतौर ख़ुद बहुत बड़ा चैलेंज बन गया है और सबकी नज़रें उस पर लगी है। आधे ही जो केस नैब इसका सारी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को जिस तरह से समात की, ओपन कोर्ट में की, और वो एक ख़ुद मिसाल बन गया है। मगर नाज़रीन इकराम, सबसे सेंसिटिव केस जो है वो फैज़ाबाद धरना केस है, जिसमें इन्होंने एक फ़ैसला दिया था। उस वक्त दो अहम तरीन हमारी मुल्क की शख्सियात है, जनरल फैज़ हमीद और जनाब जनरल बाजवा साहब का। अब इस हवाले से उनकी जो उस वक्त का फ़ैसला है, उसके अगेंस्ट जो है रिव्यू के लिए एक पटिशन पीटीआई की तरफ से दायर की गई थी। अब वो रिव्यू पटिशन जो है वो लग गई है 28 सितंबर, इसकी डेट उन्होंने दी है, फिक्स की है। हीयरिंग होगी, बड़ी दबंग किस्म की, बड़ी धुआंधार किस्म का ये केस है। और इसमें ये केस क्या रुख इख्तियार करता है, क्या रिव्यू केस में ये केस उड़ा दिया जाएगा, या फिर रिव्यू केस में जो कुछ उन्होंने कहा हुआ है अगर उस पर अमल दरामद करने का हुक्म दिया गया तो फिर हालात क्या रुख इख्तियार करेंगे। क्योंकि जनरल फैज़ हमीद और जनरल बाजवा साहब पर नून लीग इस वक्त अपनी सियासत चमकाने के लिए एक बयानिया बना रही है, और बयानिया अजीब तरह का बयानिया है। जनरल बाजवा साहब की एक्सटेंशन के सिलसिले में जनाब मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने खुद इसकी अप्रूवल दी, अपने साथियों ने, ख्वाजा आसफ साहब ने, राना सनाउल्लाह, सारी की सारी टीम ने एक्सटेंशन दौड़ कर दी थी और बड़ी खुश सलूबी से दी थी। पीटीआई के दौरे हुकूमत में दी थी। वैसे तो इट कुत्ते दा वैर सी, मगर एक्सटेंशन देने का वक्त आया तो आपने जनरल बाजवा साहब के लिए भरपूर किस्म को उन्हें सपोर्ट की। और अब जनरल बाजवा आपको क्यों बुरे लगने लगे? सवाल ये पैदा होता है ना, उस वक्त जनरल बाजवा अच्छे थे और अब जनरल बाजवा जो है, अगर आप उनसे आपको उनकी वो नज़र आ रही थी पॉलिसियाँ गलत हैं, आपको नुकसान हो रहा है, मुल्क नुकसान हो रहा है, तो उस वक्त तो आपने एक्सटेंशन दी थी। और अब जब आप पर शिकंजा कसा जा रहा है तो आप जनरल बाजवा सब दौड़ रहे हैं। ये इनका पुराना वतीरा है। ये अहम तरीन अदारों को टारगेट करते हैं। इनका वोट को इज्जत दो वाला बयानिया तो ठुस हो गया। अब जो हमेशा ये एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ माज बनाते रहें, इनकी तकारीर उठा के ख्वाजा आसफ साहब की देख लें, जुवैद लतीफ़ साहब की देख लें, ये एस्टेब्लिशमेंट के तो हमेशा ख़िलाफ़ रहे हैं। हमेशा जो है ये अपना वो जो इनके अंदर वो बोगस होता है फ़ौज के ख़िलाफ़, वो उगलते रहते हैं। तो अब फिर उन्होंने वही हमला किया। तो ये है नाज़रीन कराम इस वक्त सूरत-ए-हाल। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस वक्त मरकज़ी निगाह काजी फायज़ ईसा साहब बने हैं। इमरान खान साहब जो है चेयरमैन पीटीआई, वो कैसे पब्लिक में होंगे? उनकी एक केस है जी, गैर शरई जो है उनका वो निकाह
ان کو کہا جا رہا ہے کہ عدت پوری ہونے سے پہلے نکاح ہو گیا۔ یہ اب ہماری ملک میں عجیب ایک روایت چل چکی ہے۔ جھوٹے سچے کیس بنائے جاتے ہیں، پیسے لے کے بندے کتنی بھی بڑی شخصیت کو تارگٹ کر سکتے ہیں، وہ کوئی بھی کیس کر سکتے ہیں، کسی کیس کا مدعی بن سکتے ہیں، گواہ بن سکتے ہیں، پیسہ چلتا ہے۔ ہم کچہریوں میں دیکھتے ہیں جا کے کسی کے پاس گواہ نہیں ہوتا، جا کے 2000 3000 دے تو گواہ کے حلفن وہ جو ہے وہ گواہی آپ کے حق میں دے گا یا آپ کے مخالفت میں دے گا۔ یہ ہمارے یہاں اس وقت کیس چل رہے ہیں، اس طرح کا صورتحال بنی ہوئی ہے۔ تو یہی کچھ جناب اب یہ جو کیس ہیں باجوہ صاحب کا اور پھر اس طرح سے ان میں کیا کچھ ہونے جا رہا ہے۔ غیر شرعی یہ جو نکاح کا ہے، یہ عدالت جو ہے لاہور، یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 2 ججز جو ہے اس کو ناقابل سماعت قرار دے چکے ہیں، مگر وہ ان کی اس چیز کو اگنور کرتے ہوئے یہ کیس دوبارہ جو ہے اس کو زندہ کر دیا گیا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان 2 ججز کی اس رائے کو ہی ریجیکٹ کر دیا تھا۔ پھر ایک اور صاحب آگے وہ کیس کا ایک اور عدالت میں کیس کیا ہوا ہے۔ اب اصل بات یہ ہے کہ اس عدالت نے حکم دیا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو پیش کیا جائے۔ یہ ناظرین ایک بڑی بات ہے۔ ویسے تو باقی عدالتیں جو ہے وہ کہتے ہیں بڑا سیکورٹی رسک ہے، مگر انہوں نے جیل سپرنٹینڈنٹ کو روبکار جو ہے وہ اس کو ایشو کر دیا اور حکم دیا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو عدالت میں پیش کیا جائے۔ اب ناظرین ہوگا منظر بڑے مزے کا۔ اتنے عرصے سے جو عوام سے دور ہے، جو روز آ کے لوگوں سے خطاب کرتا تھا، شام کو لوگوں کو شعور دیا کرتا تھا، وہ شخص تھوڑی دیر کے لیے عدالت جو آئے گا، جو پورے ہر طرف سے کیمرے جو ہیں لوگ ایک جھلک دیکھنے کے لیے تیار ہوں گے، جو موبائل ان کی وہ کیپچر کریں گے۔ ناظرین عجیب شخص ہے، اس سے ہزاروں لاکھوں کا روزگار جڑا ہوا ہے۔ وہ ٹک ٹاک دیکھے، جب یہ زمان پاک کی ان کے بحال تھی، کتنے ٹک ٹاکر جو ہیں وہ وہاں بیٹھ کر انہوں نے کیسے اپنا مقام بنایا، اور جو وہاں بیٹھ کر اس کے نام پر جو اپنے مختلف پروگرام کرتے رہے، انہوں نے کتنا پروگرام بنایا۔ بڑے بڑے چینلز نے وہاں کوریج دے کے کتنا اپنا روزگار چمکایا۔ تو ناظرین عجیب شخصیت ہے کہ اس کے ساتھ لوگوں کا اللہ نے روزگار لکھا ہوا ہے۔ تو اب جو آئے گا تو ہزاروں لاکھوں موبائل جتنے بھی اویلیبل ہوں گے، جب وہ وائرل ہوں گی اس کی وہ حاضری، اس کی چہرہ جو آئے گا لوگوں کے سامنے، جسے دیکھنے کے لیے لوگ ویسے ہی بےتاب ہوں گے، تو ناظرین وہ منظر بڑا خوبصورت ہوگا، وہ منظر دیدنی ہوگا۔ الگ بات ہے کہ عدالت جو ہے ہمارے جو ہے یہ تکڑی جو ہے وہ لگی ہوئی جو عدالتوں کے باہر یہ جول کھاتی ہے، اس کی کوئی رسی ٹوٹ جاتی ہے یا اوپر سے ڈنڈی ٹوٹ جاتی ہے۔ تو اس میں آنے والا وقت بتائے گا۔ عدالت پر یہ کٹھن امتحان ہے کہ عدالت جو ہے، جو رب تعالیٰ نے انہیں طاقت دی ہے، اس پہ وہ حق اور سچ کا فیصلہ کرتے ہیں، یا وہ پڑے ہوئے فیصلے جیسا کہ وہ جج صاحب نے دیا تھا توشہ خانہ کیس میں لکھا ہوا فیصلہ، جیسا کہ کہا جاتا ہے، پڑھ دیا۔ اب دیکھتے ہیں ناظرین اکرام آگے ہوتا ہے کیا، دلچسپ گیم ہوتی جاتی ہے۔ مرحلے جو ہیں وہ بڑے سنگین اور بڑے رنگین ہونے جا رہے ہیں۔ آنے والا وقت بتائے گا یہ سنگین ہے یا رنگین ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔